अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिगरी। 9 मई GHQ हमला केस में साबिक वजीर आजम इमरान खान, कौमी असम्बली में कायदे हस्ब इख्तिलाफ उमर अयूब खान साहब समेत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीगर रहनुमाओं पर फर्द जुर्म आयद कर दी गई, जिसके थोड़ी ही देर बाद कायदे हस्ब इख्तिलाफ उमर अयूब खान साहब को अडियाला जेल के बाये से गिरफ्तार कर लिया गया। साथ साथ राजा बशारत साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीगर रहनुमा भी हैं, जिनको बकौल PTI के रहनुमाओं के उनको हब से बेजा में रखा हुआ है। भी वाज़ेह नहीं कि उन्हें किस केस में गिरफ्तार किया गया है। आज ही अलीमा खान साहिबा, बैरिस्टर गौहर खान साहब और सलमान अकरम राजा साहब के दरमियान डी चौक में एहतजाज के दौरान जाँ बहक कारकुनान की अमवात की तादाद पर शदीद इख्तिलाफ सामने आया। आज ही इमरान खान साहब की जानिब से 5 रुकनी कमेटी तश्कील दी गई, जिसमें हैरानकुन तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर खान साहब का नाम शामिल नहीं है। एडवोकेट फैसल चौधरी साहब ने इस हवाले से क्या बताया है, आइए सुनवाते हैं। नई कमेटी एक तश्कील दी गई है उमर अयूब साहब की सरबराही में, वो जो कि नेगोशिएट करेगी और कुछ मुज़ाकरात के लिए 5 मेंबरी कमेटी है, उसका ऐलान आज किया है। उमर अयूब साहब सरबराह हैं, असद कैसर साहब, सलमान अकरम राजा साहब, हामिद रजा साहब, अली अमीन गंडापुर साहब। और जिक्र करते हैं आज होने वाली आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब की ज़ेर सदारत 84th फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का। फोरम ने पाक फौज की दारुल हुकूमत में अहम सरकारी इमारतों को महफूज बनाने और काबिल एहतराम गैर मुल्की वफूद को दौरे पाकिस्तान के दौरान महफूज माहौल फराम करने की गर्ज से पाक फौज की कानूनी तैनाती की इसके खिलाफ किए जाने वाले बदनीयती पर मबनी प्रोपेगेंडे पर तशवीश का इजहार किया। बैरूनी अनासर की मदद से किए जाने वाले प्रोपेगेंडा बाज़ सियासी अनासर के मज़मूम अज़ाइम के तसलसल की अक्कासी करता है, जिसका मकसद अवाम, मुसल्लह अफवाज और इदारों के दरमियान दरार पैदा करना है। हुकूमत बेलगाम गैर अखलाकी आज़ादी इज़हार राय की आड़ में जहर उगलने, झूठ और माशरती तकसीम का बीज बोने के खात्मे के लिए सख्त कवानीन और जवाबित बनाए और उन पर अमल दरामद कराए। सियासी व माली फवाइद की खातिर जाली खबरें फैलाने वालों की निशानदेही करके उन्हें इंसाफ के कटहरे में लाना वक्त की अहम ज़रूरत है। पाक फौज मुल्क व कौम की खिदमत बगैर किसी तासुब और सियासी वाबस्तगी के करती है। उधर इस्लामाबाद में इक़्तिदार की राहदारियों में कौमी हुकूमत बनाने की बातें हो रही हैं, नया चेहरा लाने की चेमगोइयाँ हो रही हैं। पानी के मामले में पीपल्स पार्टी को पहले ही मुस्लिम लीग नून की पॉलिसी से इख्तिलाफ था, मगर अब मदारिस की रजिस्ट्रेशन वाले बिल पर JUIF वफाकी हुकूमत को वार्निंग्स दे रही है। इस करवट लेती सियासी सूरत हाल में मुलाकातों का सिलसिला भी उरूज पर है। फैसल वाउडा साहब इंडिपेंडेंट सेनेटर हैं, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब से मुलाकात करते हैं, तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब मौलाना फजल रहमान से मुलाकात करते हैं, और आज वजीर आजम के सियासी मुशीर राना सनाउल्लाह साहब भी हुकूमती वफ्द के हमरा मौलाना फजल रहमान साहब की रिहाइशगाह पहुंच गए। आज ही के रोज सेनेटर फैसल वाउडा साहब ने भी मौलाना के दर पर हाजिरी लगाई। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब पहले ही निज़ाम की ड्राइविंग सीट पर बहरहाल बिलावल भुट्टो साहब को बैठना और देखना चाहते हैं। अगर सिस्टम के और उसको बचाने के लिए जहां नए चेहरे की बात हो रही है, तो जो नया चेहरा और फेवरेट समझा जा रहा है या करार दिया जा रहा है, इसी इस्तेहकाम लाने के लिए क्या सोच रखते हैं, आइए आपको सुनवाते हैं। बातचीत से या लाठी से हमें पॉलिटिकल स्टेबिलिटी ले आना पड़ेगा ताकि पाकिस्तान में मुआशी स्टेबिलिटी आ सके। सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार मोहम्मद मालिक साहब इस वक्त हमें ज्वाइन कर चुके हैं। मालिक साहब अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। मालिक साहब, टू मच डस्ट फ्लाइंग अराउंड। आज अपोजिशन लीडर उमर अयूब साहब, राजा बशारत साहब और दीगर उनके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं, उनको गिरफ्तार किया जाना। फैसल चौधरी साहब आपसे कुछ देर पहले कह रहे थे कि हब से बेजा में उनको रखा गया है। सब बुनियादी बात तो ये है कि इनकी अरेस्ट आपसे पूछना चाहूंगी कि क्या सजेस्ट कर रही है? यू थिंक द हीट इज ऑन? देखिए, हीट तो बहुत ज्यादा ऑन है अलीना। ये तो इवेंट्स हैं, पकड़े गए हैं, अभी बेलें भी हो जाएंगी, ये सारी चीजें चलती रहेंगी। बात आपने एक पैटर्न देखना होता है। पैटर्न ये है कि 26 का वाकया हुआ, उसके बाद हमने देखा इमरान खान की भी सख्तियां बढ़ गई, उन पे 7 नए केसेस आ गए। फिर उनकी शीदा आई मिलके, उन्होंने कहा कि जी 50 घंटे उनको बंद रखा, अखबार बंद हो गए। पहले एक PTV का सिग्नल आता था, वो भी उनको नहीं अब दिखाया जा रहा। फिर जो आज जो इलामिया आया है उसमें बड़ी सख्त जबान है, जिसमें उन्होंने कहा कि जी करे जो ये फेक न्यूज़ और दूसरी चीज़ें हो रही हैं और वेस्टेड पॉलिटिकल इंटरेस्ट के लिए और फाइनेंशियल इंटरेस्ट के लिए और कानून साजी की तजवीज़ कर दी है हुकूमत को। उस किस्म की नहीं, तजवीज़ नहीं है। उन्होंने कहा इट इज़ इम्पेरेटिव कि ये लाजिम है अब आप पे, ये ऑप्शन तो है ही नहीं इसमें। और गवर्नमेंट की फुर्तियां भी आपको नजर आ रही है। जी, वो पहले ही फेक न्यूज़ पे
फेक न्यूज के हम सब खिलाफ हैं। खतरा सिर्फ ये है कि जो कानून बनेगा वो अब्यूज होगा, मिसयूज होगा, उसके ऊपर चेक। देखिए आप मूवमेंट्स देखिए, पॉलिटिकल पॉलिटिक्स में इस तरह मूवमेंट्स नजर आती हैं। आप सडनली बिलावल भुट्टो के जाके पहले फैसल वावडा जाते हैं, वो उनको मिलते हैं। उसके बाद बिलावल भुट्टो साहब जाके मौलाना साहब को मिलते हैं। आज मौलाना साहब के पास सनाउल्लाह साहब भी पहुंच गए थे, फिर वो मीडिया से बात की बगैर चले गए। फिर टीएलपी के लोगों का ज्वाइन करना, ये अभी आप डॉट्स डिस्कनेक्टेड से लगते हैं, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता पॉलिटिकल मूवमेंट्स ऐसे ही चलती हैं। कल जब हमने परसों खबर ब्रेक की कि कुछ चीज़ें चल रही हैं, तो कल कामरान मुर्तज़ा साहब ने बड़ी इंटरेस्टिंग बातें की हैं वसीम बदानी के शो में, और उसमें उन्होंने उस पर यह था कि अगर बिलावल आगे आ जाए तो बड़ा बेहतर होगा और निज़ाम में बड़ी अच्छी पॉजिटिव तब्दीली आएगी, और बहुत से जो लोग अभी बातचीत नहीं कर रहे शायद वो भी बातचीत पे आ जाए। सो उन्होंने नाम तो नहीं लिया कि उनका इशारा पीटीआई की तरफ था। एक मूवमेंट आपको बनती नजर आ रही है कि जी नेशनल यूनिटी बने, और नेशनल यूनिटी हमेशा फिर जाके बाद अलीना पे नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट्स की तरफ बात जाती है। एब्सोल्युटली। आपको याद होगा गुज़िश्ता साल जरदारी साहब ने इलेक्शन से कबल वो इस बात का जिक्र प्रेडिक्ट कर रहे थे वो कि नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट बनते मैं देख रहा हूँ, और क्योंकि वो कहते हैं कि इलेक्शंस के नतीजे में किसी पार्टी को सिंपल मेजॉरिटी नहीं मिलेगी। क्योंकि देखिए मसला क्या हो गया, एक बयानिया है इमरान खान का पीटीआई का, उसके जवाब पे साल होने वाला है, कोई बयानिया काउंटर बन नहीं सका, और वो एक बहुत बड़ा वैक्यूम है। अब इस एब्सेंस ऑफ बयानिए को भरने की कोशिश की जा रही है एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स के साथ। इसको बंद कर दो, इसको खामोश कर दो, इसको अंदर कर दो। ये चीजें कुछ देर तो चल जाएंगी, कितना अर्सा चलेगी? ना तो इंडेफिनेटली आप जेल में रख सकते हैं किसी को हमेशा के लिए, ना वो भी बार बार हर दूसरे महीने धरना ला के वो भी नहीं कर सकते। बातचीत तो अब होनी है। अब इस वक्त जो पोजीशंस इतनी हार्ड पोजीशंस हैं एस्टैब्लिशमेंट की और इमरान खान की, कि दोनों के पास एक एक कदम पे चढ़ने की शायद गुंजाइश नजर नहीं आती या ख्वाहिश नजर नहीं आती। अब ये थोड़ा सा आपको पैरामीटर्स चेंज करेंगे तो तभी कोई एक नया अरेंजमेंट सेटअप होगा। सो मुझे लगता है कि ना चाहने के बावजूद भी शायद एस्टैब्लिशमेंट को कोई मिड वे निकालना पड़े या कुछ होना पड़े। पर मालिक साहब, अगर नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट की तरफ भी मामला अगर लेकर आने की ये कोशिश करें माइनस पीटीआई, आपको लगता है कि वो कोई स्टेबिलिटी मुल्क में क्रिएट कर सकेगा? क्योंकि अभी तक माइनस पीटीआई नहीं होगा। अगर बिलावल साहब आगे आएंगे, अगर उनकी बनती है जो हम बात सुन रहे हैं, अगेन मैंने कहा ये बहुत प्री मेच्योर अभी हम बात कर रहे हैं। सियासत में चीजें इस तरह नहीं पकती नहीं, हफ्तों की बात नहीं, कुछ महीने लगते हैं। तो वो उसमें पीटीआई एज अ पार्टी डेफिनेटली उस इक्वेशन में होगी, वरना तो स्टेलमेट नहीं टूटेगा ना। इमरान खान साहब मुझे अभी फौरी तौर पर बाहर आते नजर नहीं आते, और ये हफ्तों की बात नहीं है, अभी कई माह लग सकते हैं। लेकिन इन द मीन टाइम अगर कोई ऐसा इक्वेशन डेवलप हो जाता है जिसके अंदर आप कहें कि पार्टी बतौर हैसियत पार्टी एक ओवरऑल हो जाती है, तो वो एक पॉसिबिलिटी है। देखिए इस वक्त रियलिटी ये है कि पीएमएलएन गवर्नमेंट का सारा बोझ एस्टैब्लिशमेंट ने उठाया हुआ है। हर कोई इदारा जितना मर्जी बड़ा हो, वो अनइनडेफिनेट किसी का बोझ कोई नहीं उठा सकता। आप इमरान खान की जब गवर्नमेंट आई थी तो उनका बोझ भी एस्टैब्लिशमेंट ने पूरा उठाया हुआ था, लेकिन फिर एक वक्त आया कि वो बोझ उनसे नहीं उठाया गया और बड़ी कॉम्प्लिकेशंस हो गई, सब कुछ हो गया। सो अभी बहुत फ्लूइड चीजें हो रही हैं सरफेस के नीचे। ऊपर से गवर्नमेंट फुली इन कंट्रोल है, फुली इन कमांड है। सुप्रीम कोर्ट उन्होंने काबू कर लिया, उन्होंने आर्मी के साथ भी अपना बिल्कुल सेफ कर लिया है, सारे सर्विसेज को 5 साल की टर्म दे दिया है। सो वो दे फील वेरी सिक्योर। पार्लियामेंट में उनकी मेजॉरिटी है, तो अगर आप बड़े बड़े बॉक्सेस टिक करें तो कागजों पे गवर्नमेंट को फिक्रमंद नहीं होना चाहिए। लेकिन रियलिटी क्या है कि रोजाना गवर्नमेंट के दो तीन मिनिस्टर्स आके बात करते हैं, इमरान ये गलत है, पीटीआई ने ये किया, फलाने ने ये किया। हमने 24 नवंबर के ऊपर भी उनका एक एक्सट्रीम रिएक्शन देखा, अब उसके बाद फॉलो अप हो रहा है। आज भी जो फॉर्मेशन कमांडर्स की स्टेटमेंट है बड़ी सख्त है ये, लेकिन जितना पीटीआई को परेशान होना चाहिए उतना मीडिया को भी परेशान होना चाहिए। में तो बिल्कुल मीडिया भी ही आते हुए दिखाई देता है। बट मालिक साहब, मैं ये जरूर पूछना चाहूंगी कि जनवरी 20 जब ट्रंप अस्यूम करते हैं चार्ज, तो खोसा साहब भी मेरे प्रोग्राम में कह रहे थे कि अब वो तमाम उम्मीदें जो हैं वो उस बात से लगाई जा रही हैं। एंड आप
लगता है कि फिर पाकिस्तान में मामलात को उस 20 जनवरी से पहले कोई हमें चीज़ें जो है वो डेवलप होती हुई दिखाई देंगी? आप गुज़िश्ता रोज़ अपने भी प्रोग्राम में आप ये मेंशन कर रहे थे कि अभी 27 दिसंबर में को गड़ी खुदा बख्श में भी तकारीर होंगी और उसमें भी कुछ ऐलानात मुतवक्के हैं। देखिए, उसमें इस दफा बड़े गौर से हमें देखना होगा, हमें इन बिटवीन लाइंस देखना होगा कि बिलावल साहब क्या कहते हैं। गवर्नमेंट के ऊपर अभी कई कॉन्फ्लिक्ट चल रहे हैं, इनके वो नहरों के मसले पे बहस चल रही है जी। इनका अब एग्रीकल्चर टैक्स के ऊपर है, ये तो दूसरे इश्यूज हैं, ये इतने बड़े इश्यूज नहीं हैं। लेकिन पीपल्स पार्टी के लोगों से आप ऑफ द रिकॉर्ड बात करते हैं तो वो भी बड़े परेशान हैं। वो कह रहे हैं कि जी सारे डिसीजंस ले रहे हैं, या पिंडी लेता है या PMLN लेता है, लेकिन बोझ हम लेते हैं। हमारे सर पे गवर्नमेंट खड़ी हुई है, हमारे से पूछा नहीं जा रहा बड़े फैसलों में। तो अगर सारी बुराइयां हमारे गले में डलनी है तो उससे बेहतर है कि फिर हम ही आ जाए सामने, ताकि एटलीस्ट मुझे जिस गुनाह की सजा मिल रही है मैं फिर उसके कोई जो पर्क्स हैं वो भी तो हम एंजॉय करें। एग्जैक्टली। यही पूछ मालिक साहब, मतलब ये तमाम जो चीजें हो रही हैं इससे, और सब कुछ करके देख लिया आपने कहा एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर से, ये अगर मुल्क में मसाइल के हल तलाश करने की कोशिश कर रहे हैं उससे चीजें एग्रेवेट हुई हैं। माइनस इमरान खान, अगेन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इफ इट्स इवन पार्ट ऑफ नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट, और उसको लीड अगर कोई और कर रहा हो, लोगों ने तो पॉपुलैरिटी तो आपको नजर आ रहा है कि इमरान खान साहब की पॉपुलैरिटी तो किसी सूरत भी कम नहीं हो पाई। माइनस इमरान खान नहीं होगा। देखिए, एक होता है कि किसी के अप्रूवल से चीजें कर रही हो पार्टी, चाहे वो फिजिकली वहां हो या ना हो, वो उसको माइनस नहीं कहते। माइनस इमरान खान तो पीटीआई है ही कुछ नहीं। पीटीआई तो इस वक्त पीटीआई इमरान खान ऊपर है और उनके सपोर्टर्स हैं, ये है पीटीआई। ये दरमियान में ये सिर्फ शोर है। इमरान के लिए सबसे बड़ी विक्ट्री क्या होगी कि स्टेप 1 में शरीफ खानदान पावर से हटे, ये उनकी सबसे बड़ी विक्ट्री होगी। और उसके बाद अगर कोई और अरेंजमेंट फॉलो होती है, अभी तो हम बिल्कुल हवा में बात कर रहे हैं, टू बी वेरी ऑनेस्ट, अभी ये बड़ी नेसेंट स्टेज है। आप जिस तरह से कहते हैं ना मालिक साहब, 6 माह पहले जो रूमर्स में बात हो रही होती है, वो 6 माह बाद जो है वो खबर बनी होती है, वो इन प्लेस। डिटेल में मत जाए ना, डिटेल में हम बात करेंगे तो लगेगा ये 8-8 कर रहे हैं। मैं 8-8 नहीं करना चाह रहा, मैं आपको ये बता रहा हूँ चीजें हो रही हैं, इन चीजों को भी कोई ओन अप नहीं कर रहा। आप सिर्फ डेवलपमेंट्स देखें। मैं आपसे सिंपल सी बात करता हूँ, फैसल वावडा साहब अचानक सारे टॉप लीडर्स को क्यों मिलना शुरू हो गए? बिल्कुल। आप मुझे बता दें, क्या पीपल्स पार्टी की आइडियोलॉजी में और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की आइडियोलॉजी में कोई चीज मुश्तरक है सिवाय कुछ दोस्तों के? बिल्कुल नहीं। 2 लोग जाके शामिल हो जाते हैं अचानक आउट ऑफ द ब्लू, वो क्यों हो गए? और लोगों ने जी अटक से ज्वाइन किया तो गवर्नर साहब ने करवाया, यकीन माने कल तक तो गवर्नर साहब को कोई नहीं जानता था। आज गवर्नर साहब के इतने इन्फ्लुएंशियल हो गए कि बंदे ज्वाइन कराना शुरू कर रहे हैं। छोड़ दें इन बातों को। सो अ लॉट ऑफ थिंग्स आर हैपनिंग, लेकिन ये चीजें बनते हुए पता नहीं लगता और इनका बिगाड़ होते हुए पता नहीं लगता। ये 5 वो जैसा शॉटगन फायर होता है ना, आप कारतूस चलाते हैं तो उसके छर्रे फैलते हैं, राइट, 10 लग जाते हैं, 20 मिस हो जाते हैं। बिल्कुल। तो अभी मेरा ख्याल है अभी छर्रे चल रहे हैं, देखते हैं लेट्स सी कि किस तरह से। लेकिन लाइक यू सेड कि हमारी भी उम्मीद यही है कि मामला जो है वो स्टेबिलिटी की तरफ जाएं। थैंक यू सो मच मालिक साहब फॉर जॉइनिंग अस एंड थैंक यू फॉर स्पेयरिंग टाइम। के साथ ही हम बढ़ेंगे एक ब्रेक की तरफ। हमें ज्वाइन कर रहे हैं बैरिस्टर अकील मलिक साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, हुकूमती तर्जुमान है बराए कानूनी उमूर। बैरिस्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। बैरिस्टर साहब, गुफ्तगू का आगाज़ लाइक आई सेड, ऑपोजिशन लीडर ऑफ नेशनल असेंबली आज उमर अयूब खान साहब को अडियाला, और जो कि वो उस ट्रायल के लिए की हेयरिंग के लिए पहुंचे थे कि जिसमें उनको बेल भी मिल चुकी है, उनकी अरेस्ट क्या सजेस्ट कर रही है और क्या बता रही है, उनको क्यों अरेस्ट किया है हुकूमत ने? बहुत बहुत शुक्रिया अलीना साहिबा। देखें, ऑब्वियसली द लॉ इज टेकिंग इट्स कोर्स, और ये नहीं हो सकता कि GHQ पे जब हमला किया गया हो 9 मई के जितने भी मुकदमात हों, और मैं तो बल्कि ऑन द लास्ट डेट ऑफ हेयरिंग या पिछली तो मैंने तो वाज़े तौर पे कहा था कि ये लोग मुख्तलिफ ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं। कभी एक जो है वो एग्जेम्पशन की एप्लीकेशन डालता है, कभी दूसरा एग्जेम्पशन की एप्लीकेशन डालता है। इट्स ओवर 130 पीपल हु हैव बीन नॉमिनेटेड, और ये चार्ज तक फ्रेम नहीं होने दे रहे अपने पे। तो प्रोसीडिंग्स किस तरह चलें? 1.5 साल हो गया। देखें, अब ऑब्वियसली कानून ने तो हरकत में आना है। एक तरफ ये सुप्रीम कोर्ट से एक स्टे लेके बैठ गए कि सिविलियंस का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट्स में नहीं हो सकता। ऊपर वेरियस लीगल ओपिनियंस भी मौजूद हैं, लेकिन उसके साथ सबसे इंटरेस्टिंग बात जो है
وہ یہ ہے کہ جب ڈیلینگ ٹیکٹکس انہوں نے پنڈی میں جو اینٹی ٹیررزم کورٹ ہے وہاں پہ آپ ریکارڈ کا حصہ دیکھ لیں اور ریکارڈ دیکھ لیں کہ کتنی پیشوں پہ یہ پیش ہوئے ہیں اور بیل جو ہے انہوں نے اگر حاصل کی ہے تو وہ تمام تر کیسز میں تو نہیں ہے. سر لیکن حکومت تو آپ کی ہے, پولیس آپ کو رپورٹنگ کرتی ہے. ابھی آپ کے پیچھے مجھے نظر بھی آ رہا ہے کہ بک پڑھی ہے ٹرانسفارمیٹیو ریئلزم کی. ریئلزم پہ ذرا بات کرتے ہیں کہ گرفتار, اور کل عمر ایوب صاحب رات میں میرے پروگرام پہ موجود تھے, وہ بیل سیکیور کر چکے تھے, اور اگر انسان بیل سیکیور کر چکا ہوتا ہے بڑے کانفیڈنٹلی اس طرح نہیں پھر رہا ہوتا کہ جہاں پہ اس کو لگے اس نے غلط کام کیا ہے اس کو اٹھا لیا جائے گا. ان کی کتنی ہی قیادت, ابھی بھی میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ ان کی قیادت کے کتنے ہی لوگ ہیں جو 24, 25, 26 نومبر کے جو انفارچونیٹ واقعات ہوئے ہیں اس میں ابھی بھی وہ چھپے ہوئے ہیں. آج ہی میں ایک اور پروگرام پہ تھا, ان کے اسلام آباد کی کئی قیادت کے لوگ ہیں وہ بالکل منظر عام پہ نہیں آ رہے. تو بیل سب نے تو نہیں لی نہیں, آئی مین جس نے بیل لی ہے, اینڈ آف کورس اگر سر میں ویسے عمر ایوب کا سوال کر رہی ہوں, لیکن آپ کی بات سے ایسا لگ رہا ہے کہ ابھی انتظار میں ہے کہ جو منظر عام پہ آئیں گے تو ان کے. میں یہ گزارش آپ کو ضرور کروں گا کہ اگر قانون نافذ کرنے والے ادارے نے ڈسپائٹ کہ وہ بیل پہ پھر اریسٹ کیے, پھر دین ان کے خلاف کارروائی ہوگی. جو ڈپٹی وزیر اعظم ہے اسحاق ڈار صاحب, وہ جب ڈپلومیٹس کو بریفنگ دے رہے ہوتے ہیں یا ان سے بات کر رہے ہوتے ہیں تو اس فورن ڈپلومیٹس کے آگے وہ پاکستان تحریک انصاف, اور ان کو کیوں وضاحت دینی پڑ رہی ہے, کیوں صفائی دینی پڑ رہی ہے انٹرنل پالیٹکس پہ. اور مجھے یاد ہے آپ تو بارہا میرے شو پہ یہ بات کہتے ہیں کہ ہمارا انٹرنل معاملہ ہے, کیوں اس میں کوئی جو دوسرے ممالک ہیں وہ اس میں کوئی مداخلت کرے گا. تو کوئی پریشر ہے سر کہ انٹرنیشنل میڈیا کو بھی ایڈریس کرنا پڑ رہا ہے طارر صاحب کو, اور ڈپلومیٹس کے ساتھ بھی ڈار صاحب کو یہ وضاحتیں دینی پڑ رہی ہیں, اینڈ پرہیپس ایک ویلیفائنگ ایک نظر آ رہا ہے حکومت کی طرف سے ایک کیمپین اگینسٹ certain political party. پہلی جو آپ نے بات کی کہ جو اینٹی رائٹ فورس ہے اس کی بالکل اشد ضرورت ہے, بیکاز آپ نے دیکھا کہ 5واں ایک چھٹا حملہ تھا جو اسلام آباد کی طرف پڑاؤ کیا گیا, اینڈ آف کورس یہ نہیں ہو سکتا کہ ہر 20-25 دن بعد آپ اسلام آباد کی طرف رخ کریں اور اسٹیٹ ریسورسز کا استعمال کرتے ہوئے آپ رخ کریں. اینڈ آف کورس یو یوز یور پیپل ایز پون اینڈ ایز شیلڈ to then further your own political interest اور political agenda جو آپ کے نیفیریس ڈیزائنز ہیں. یہاں پہ یہ بات ضرور ہے کہ اسحاق ڈار صاحب نے اور عطا طارر صاحب نے جو انٹرنیشنل میڈیا کو اور انٹرنیشنل کمیونٹی کو بریفنگ دی ہے اس کی ضرورت یہ اس لیے پیش آئی کہ ایک تو کوئی بھی ایکسٹرنل پریشر نہیں ہے. یہ اگین لیٹ می ریٹریٹ یہ ہمارا انٹرنل معاملہ ہے, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ویو سین انٹرنیشنل نیوز پیپرس اور بین الاقوامی جریدے تھے انہوں نے رپورٹنگ کی, ان میں سے کئیوں نے غلط رپورٹنگ کی, حکومت کا موقف لیے بغیر رپورٹنگ کی, اور ان کے ساتھ obviously BBC اردو is one example جس کو سر ویسے بیرسٹر صاحب آپ کیس کیوں نہیں پھر آپ کی حکومت کرتی ہے ان بین الاقوامی جریدوں کو, کیونکہ وہ کہتے ہیں اپنے آرٹیکلز میں اپنی سٹوریز میں کہ آپ کو اپروچ کیا جا رہا ہے طارر صاحب سے لے کے تمام حکومتی اہلکاروں کو, لیکن کوئی رسپانس نہیں آ رہا. نہیں آئی ایم آن ریکارڈ. میں آج میں نے فائنینشیل ٹائم کے ساتھ کیا ہے, میں نے الجزیرہ انگلش کے ساتھ کیا ہے, مطلب اٹس ود آل دی انٹرنیشنل نیوز پیپر یا انٹرنیشنل میڈیا انگیجمنٹ. میں TRT کے ساتھ کر چکا ہوں, الجزیرہ عربیہ کے ساتھ کر چکا ہوں. سر الجزیرہ کی ویسے خبر ہے ڈیڈ بٹ ناٹ کاؤنٹڈ, آپ نے ایک نظر سے کل کی گزری ہوگی جس میں محسن نقوی صاحب سے لے کے عطا طارر صاحب کے نام سے لے کے رانا ثناء اللہ صاحب کا نام تک بھی مینشن کر دیا گیا, اور بولا ہے کہ ان کے کامنٹ سیک کرنے کی ہم نے کوشش کی لیکن کوئی رسپانس ان کی طرف سے نہیں آیا. دیکھیں I cannot speak on their behalf. I mean I can speak on behalf of the government and myself. And of course. But sir, one sided پہ نہیں کہا جا سکتا نا کہ آپ پھر کمپلین نہیں کر سکتے. And of course, if it's something concerning either the information ministry, then parliamentary secretaries بھی موجود ہیں. اس کے علاوہ آپ کی اگر کوئی لیگل معاملات ہیں تو میں تو I am always available. بیرسٹر صاحب آپ کی ویسے میں یہ بات اپریشیٹ بھی کرتی ہوں, you at least amongst everyone else you call a spade. آپ ایڈمٹ کرتے ہیں جہاں پر غلطی بھی حکومت سے ہو رہی ہوتی ہے. یہ ضرور سٹانس بتائیے گا کہ آپ کا کیا ہے اس پورے معاملے پہ, گولی چلی تھی کہ نہیں چلی تھی؟ دیکھیں میرا سٹانس یہ ہے کہ گولی بالکل چلی تھی, اور گولی آن روٹ ٹو اسلام آباد یا ڈی چوک چلی تھی, اور وہ اس لیے چلی تھی کیونکہ ہمارے اپنے قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اہلکار جو ہیں وہ زخمی ہیں, اور ان کو بالکل ان کے اوپر گولیاں بھی چلائی گئی تھیں. اسی طرح اگر اسی اسنا میں کوئی ایسی ایک
جو سچویشن آئی کہ جب ان کے اوپر گولیاں چلائی گئی اور انہوں نے سیلف ڈیفense میں چلائیں تو آف کورس, لیکن ڈی چوک کا جو واقعہ ہے اس پہ میں آپ کو کامنٹ نہیں کر سکتا بیکاز I really cannot tell you کہ ڈی چوک کے اندر جو ہے کوئی ایسی سچویشن نہیں, جو کہ میری اطلاعات کے مطابق ڈی چوک میں ایسا کوئی معاملہ ہے کوئی, ہاں مے بی obviously میں نے آپ کو جس طرح I'm on record میں نے کہا کہ آپ نے کہا کہ گولی چلی, بٹ گولی جب لا انفورسمنٹ کی جانب سے چلی سر اس میں ہلاکتیں ہوئی کہ نہیں؟ دیکھیں میں نے آپ کو یہ کہا کہ کٹھی پہاڑی کے مقام پہ, برہما باتر کے مقام پہ آن روٹ ٹو اسلام آباد, تو I'm sure ان کی بھی طرف سے, لیکن اسلام آباد میں آپ کہتے ہیں گولی نہیں چلی, ان کی چاہتی ہوئی ہوں گی. I am not denying that, میں بالکل ڈینائی نہیں کر رہا, لیکن جب پولیس کے ساتھ مقابلہ, پولیس پارٹی کے ساتھ آپ یا قانون نافذ کرنے والے اداروں کے لوگوں کے ساتھ جب مقابلہ آپ کرتے ہیں اور آپ نے حتی الامکان کوشش کی اسٹیٹ ریسورسز کو استعمال کرتے ہوئے اسلحہ سے لیس ہو کے آپ لوگوں نے جب تمام تر رکاوٹیں کلیئر کرنے کی کوشش کی تو I'm sure ایک آلٹرکیشن ہوئی ہوگی ان کے بیچ میں. میں کیونکہ خود 12 سے 15 سر بیرسٹر صاحب یہ ضرور بتا دیجیے گا کہ جہاں پہ ڈار صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ واٹر کیننز اور ٹیئر گیس شیلز کا استعمال ہوا ہے ٹو ڈسپرس پروٹیسٹرز, 12 افراد کی ہلاکتیں کیسے ہوئی ہیں؟ دیکھیں ان 12 میں سے تو سب سے مزے کا خیز بات یہ ہے, ود آل ڈیو ریسپیکٹ, جس ایک بندے کو بتایا گیا, 2 تو مجھے میری اطلاعات کے مطابق وہ تو آلریڈی دیر الائیو اینڈ ویل الحمدللہ, باقی جو ہیں I mean again میں یہ نہیں چاہتا کہ میں اس طرح بات کروں, اس حوالے سے کوئی زیادہ اس پہ بات کروں. 6 of them were actually according to the information that the government has وہ افغان نیشنلز ہیں اور وہ ایلینز ہیں جو کہ یہاں پہ ان کا کوئی ریکارڈ نہیں پایا جاتا. باقی رہ گئے 4, I am sure on route to اسلام آباد وہ 4 ابھی بھی ویریفائی ہونے, اسی لیے تو پرائم منسٹر صاحب نے ٹاسک. سر آپ کے حکومت کے پاس کیا فگر ہے ڈیتھ ٹیلی کا؟ دیکھیں میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ جو اہلکار قانون نافذ کرنے والے اداروں سے تعلق رکھتے ہیں, پروٹیسٹرز کی بات کر رہی ہوں میں. دیکھیں پروٹیسٹرز میں نے آپ کو ویریفائی یہ کر دیا کہ تقریباً 4 جو ہے what I'm seeing according to the list after سینکڑوں 100 200 20 50 and so on so forth جو ان کے مختلف پارٹی کے لیڈرز نے لسٹ بنائی اور اپنی ساتھ لسٹ شیئر کی. one of them those protesters جس کو کہا گیا کہ وہ تو اس کو دھکا دیا گیا, آپ کہہ رہے ہیں 4 protesters have been shot. دیکھیں اب آپ کو لاکھ اختلاف ہو سکتا ہے, جس طرح جب 245 لگا ہوا ہے تو آپ کی آرمی یا آپ کے جو اس ٹائم سیکیورٹی کے معاملات تھے اس طرح ڈیل جس طرح کیا اس پروٹیسٹر کو, you can have questions over it how this person was dealt or thrown from the container, but obviously اس کی ان کا غائبانہ جنازہ بھی پڑھایا گیا, کل بھی پڑھے گئے اور اس کے ساتھ ساتھ ایک پروپیگنڈا کیا گیا کہ وہ شاید اس دنیا سے کوچ کر چکے ہیں اور وفات پا چکے ہیں. And then yesterday we've all seen he's met with the CM and he's very much alive. So of course طاہر عباس کی آپ بات کر رہے ہیں جی, میں بالکل انہی کی بات, اگلے دن ہی پتہ چل گیا تھا وہ تو. بٹ میں بیرسٹر صاحب ایک انیس شہزاد ستی کی بھی بات ہوئی ہے کہ جس کو پیلوک انجری اور گن شاٹ وونڈ کے حوالے سے وہ ڈیتھ سرٹیفکیٹ جو ہے وہ بتا رہا ہے. صدر علی کا جو ہے ہلاکت وہ سب کے سامنے, گن شاٹ اگین گن شاٹ وہ تھی. میں چاہوں گی میں آپ کو حکومتی اہلکاروں کی ذرا گفتگو ریل کو ایک سنا دوں اور پھر میں آپ کا رسپانس ذرا چاہوں گی, سنائیے جی. Any live ammunition given water cannons, they were given tear gas, but not live ammunition. مجھے بھی اطلاع کر دیں کہ اگر کوئی ایسا بندہ ہلاک ہوا ہے یا کوئی چیز ہوئی ہے تو ہمیں کم سے کم بتا دیں. لاش ایک بھی نہیں ہے, ورنہ ہوتی تو سامنے آ جاتی ہیں ایسی چیزیں. یہ لاشیں آپ کو ملیں گی ٹک ٹاک پہ, یہ لاشیں ملیں گی فیس بک پہ. ہمیں بھی انفارمیشن ہے کہ وہ ڈیڈ باڈیز لوگوں کو, ان کے یعنی لواحقین کو, ان کی فیملیز کو بھی پہنچی ہیں, وہاں پہ جنازے بھی ہوئے ہیں. ابھی تک خبر ہے کتنے فگرز ہیں؟ دیکھیں میرے پاس جو فگر ہے وہ تقریباً 8 کی ہے. اب مجھے آپ یہ بتائیں کہ جو فیک نیوز کو ریگولیٹ کرنے کی طرف جا رہے ہیں, اس میں سے فیک نیوز ہے کیا سر جو حکومتی سرکل باہر آ رہی ہے؟ دیکھیں میں آپ کو یہ ضرور بتا سکتا ہوں کہ اگین ود آل دیز اکاؤنٹس دیٹ یو پریزنٹڈ بیفور می, آئی مسٹ سے کہ کنفلکٹنگ اکاؤنٹس ہیں اور اس کے اوپر ڈیفینیٹلی ایک انکوائری کمیشن ہونی چاہیے. ہاں حکومت انکوائری بالکل انکوائری کمیشن کی طرف سوچ رہی ہے, اینڈ آف کورس اس کی فزل آؤٹ ہونا چاہیے اس تمام تر چیز کو. یہ جو ایک ایسا تاثر کاسٹ کیا جا رہا ہے اس کو ڈسپیل ہونا چاہیے, ڈسپرس ہونا چاہیے. کہ مجھے آپ صرف اس میں بتائیں 84th جو فارمیشن کمانڈرز کانفرنس آج ہوئی ہے جس میں حکومت کو بھی تجویز دی گئی ہے کہ وہ قانون سازی کرے, اور یہ ضروری ہے, کہا جا رہا ہے کہ حکومت بے لگام غیر اخلاقی آزادی اظہار رائے کی آڑ میں زہر اگلنے, جھوٹ اور معاشرتی تقسیم کا بیج
بونے کے خاتمے کے لیے سخت قوانین اور ضوابط بنائے اور ان پر عمل درآمد کرائے. سر آپ لوگ آلریڈی پیکا جو لا ہے اس میں امینڈمنٹ کی طرف جانے کا فیصلہ کر چکے ہیں, وہ ڈیجیٹل رائٹس پروٹیکشن اتھارٹی بھی آپ لوگ قائم کر رہے ہیں. سو اس کی زد میں کون کون آئے گا ویسے؟ دیکھیں, سب سے پہلے میں اگر بساد احترام گزارش کر دوں کہ اس میں یہ ابھی سے کام شروع نہیں ہوا. یہ آپ کو یاد ہوگا کہ 2021 میں یہ کام شروع ہوا تھا. آپ صرف آخر میں یہ بتا دیجئے, یہ جو مولانا صاحب سے ملاقاتیں, بلاول صاحب سے ملاقاتیں ہو رہی ہیں, انڈیپینڈنٹ سینیٹر فیصل واوڈا صاحب بڑے ایکٹیو ہیں, وہ کہتے ہیں اگر عمران خان ایکسیپٹیبل نہیں ہے تو نون لیگ بھی ایکسیپٹیبل نہیں ہے, اور جو کچھ ہو رہا ہے اس کے پیچھے کوئی مقتدر حلقے نہیں ہے, اس کے پیچھے نون لیگ ہی یہ سب کچھ کروا رہی ہے, اور نون لیگ کی بھی جو ایکسیپٹنس ہے وہ نہیں ہے. سو آپ کو کیا نظر آ جہاں پہ اب جو ملاقاتیں مولانا صاحب کے ساتھ ہو رہی ہیں, آپ لوگ کا بھی وفد آج مولانا صاحب کے پاس پہنچ گیا تھا بائی دی وے. میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ ہم نے تو in the wee hours of the morning مولانا صاحب کی ڈیمانڈ تھی, ان کی وہ تھی اس حوالے سے کہ قانون سازی ہونی چاہیے. رائٹ آفٹر the 26th constitutional amendment we'd actually gone through on passing this law, اور ہم نے اس ٹائم کیا. تو یہ وہ صدر کے پاس گیا ہے, صدر obviously انہوں نے کرنا ہوتا ہے, اور اگر اعتراضات لگا کے انہوں نے بھجوا دیے, so of course this is yet to be seen کہ کیوں. وہ کہہ رہے ہیں کہ پروونشل سبجیکٹ ہو گیا ہے, اور پروونشل پروونسز کو اب دیکھنا ہے اس تمام تر رجسٹریشن کے معاملے کو. تو وہی ایٹ لا منسٹری وی سینگ دس از ویل کہ جب ہم نے پاس کر دیا تو وہ آئی سی ٹی کی حد تک تو ہو سکتا ہے, لیکن جہاں پہ ہے آف کورس وی کین ناٹ mandate اور coerce them to pass this law. کوئی یہ سوچتا ہے کہ شاید حکومت وقت جو ہے وہ بہت unpopular ہوگی ہے, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ نئے چہرے کی ضرورت ہے. بلاول صاحب ایک نئے چہرے ہیں, واوڈا صاحب کہہ رہے ہیں. دیکھیں وہ I don't know وہ کس حوالے سے بات کر رہے ہیں, وہ کیوں یہ بات کر رہے ہیں. رائٹ, تھینک یو بیرسٹر صاحب, بہت شکریہ فار جوائننگ اس, اور اسی کے ساتھ ہی بڑھیں گے ایک بریک کی طرف. اور ناظرین, پاکستان تحریک انصاف جو کہ ابھی تک ایف آئی آر رجسٹر ہو سکی ہے نہ کروا سکے ہیں, اور مختلف نمبرز جو ہیں وہ کوٹ کیے جا رہے ہیں. جو پروٹیسٹ ہوا تھا مظاہرین, کتنی ان کی ہلاکتیں ہوئی ہیں. حکومت دوسری طرف بڑی نظر آ رہی ہے, بڑی پھرتی دکھاتے ہوئے کہ جہاں پر قانون سازی کرنے کی طرف, اور آج جو 84th فارمیشن کمانڈرز کانفرنس ہے اس میں بھی یہ ان کو تجویز دی جا رہی ہے کہ وہ قانون سازی کریں, اور جو قوانین ہیں ان کو بنایا جائے اور ان پہ امپلیمنٹ کرنے کی طرف لے کر آئے. اور جو کہ یہ پروپیگنڈا, جو ملیشیس پروپیگنڈا آج کی کانفرنس میں قرار دیا گیا, جس میں سرٹن پولیٹیکل ایلیمنٹس کا بھی ذکر کیا گیا, اس پر گفتگو ہوگی. ہمیں اس وقت جوائن کر رہے ہیں پروگرام میں ابوذر سلمان نیازی صاحب, آپ ممبر ہیں پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی کے, وکیل ہیں, بانی پی ٹی آئی کے. سلمان صاحب السلام علیکم, تھینک یو فار جوائننگ اس. سلمان صاحب, گفتگو کا آغاز اسی بات سے جو لائک آئی مینشنڈ, ایک تو آج اپوزیشن لیڈر اور پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما عمر ایوب صاحب, سابق لا منسٹر راجہ بشارت صاحب اور دیگر آج جو اریسٹ ہوئے ہیں, اور ابھی تک بتایا جا رہا ہے کہ حبس بیجا میں ان کو رکھا گیا ہے. کیوں اریسٹ ہوئے ہیں یہ حکومت بھی نہیں بتا پا رہی, بٹ اس پر آپ کا کیا رسپانس ہے؟ اینڈ سیکنڈلی, یہ جو میں نے ذکر کیا کہ جو فارمیشن کمانڈرز کانفرنس میں آج, اس پر بھی بلکہ بات کریں گے. آپ پہلے اپوزیشن لیڈر کی اریسٹ اور پھر یہ جو مظاہرین کی ہلاکتوں کا معاملہ ہے, اس پر ہی آپ لوگ ابھی مطلب مشکلات سے باہر نہیں نکل پائے. دیکھیں, پہلے تو عمر ایوب صاحب کی جو گرفتاری ہے, بلکہ گرفتاری تو نہیں, میرے خیال سے اغوا کیا. جب آپ بغیر کسی قانون کے, بغیر کسی وجہ کے کسی کو اٹھاتے ہو تو وہ اغوا ہی کنسیڈر ہوتا ہے لیگل لینگویج میں. یہ تو اغوا ہے, اور یہ چیز ان کو پتہ ہے کہ پشاور ہائی کورٹ سے عمر ایوب صاحب کو 29 تاریخ تک جو ہے ان کو اومنی بس بیل جو ہے گرانٹ دی گئی تھی, اور یہ بھی اس چیز کو بھی نہیں نظر میں رکھا گیا. لیکن دیکھیں, نہ یہ آئین کو مانتے ہیں, نہ یہ قانون کو مانتے ہیں, نہ یہ عدالتوں کو مانتے ہیں. یہ تو اس ملک کی جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں ان کا ایک آپ سمجھے شاخسانہ ہے. دے آر نون فار اٹ, کیونکہ جمہوریت تو ہے نہیں, ایک ٹوٹلیٹیرین اسٹیٹ کی طرح یہ بہیو کر رہے ہیں, اور یہ اسی کا آگے فردر ایکسٹینشن آپ کو نظر آ رہی ہے. ہم اس کو کنڈیم کرتے ہیں, اور جو بھی لیگل فورم ہوگا اس کو ہم ایکسرسائز کریں گے, اور ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں ان کو فوری طور پر ریلیز کیا جائے. It's just not a PTA worker یا لیڈر, he is leader of the opposition. ایک کانسٹیٹیوشنل پوسٹ ہے, اس چیز کا بھی لحاظ نہیں کیا گیا. تو سلمان صاحب, لائک آئی مینشنڈ 84th فارمیشن کمانڈرز کانفرنس آج ہوئی, اور اس میں جو یہ ملک میں ملیشیس پروپیگنڈا ہو رہا ہے, ان دی آفٹر میتھ وہ کہتے ہیں کہ لا
लॉ डिप्लॉयमेंट जो लॉफुल डिप्लॉयमेंट थी हमारे अफवाज पाकिस्तान की अब इस्लामाबाद कैपिटल में जो बिल्डिंग्स हैं, इमारतें हैं, उनको सिक्योर करने के हवाले से और जो विजिटिंग डेलीगेशंस हैं उनकी सिक्योरिटी को इंश्योर करने के हवाले से, उसके हवाले से एक प्री प्लान्ड कोऑर्डिनेटेड प्री मेडिटेटेड प्रोपेगेंडा किया जा रहा है विच रिफ्लेक्ट्स कंटिन्यूटी ऑफ अ सिनिस्टर डिजाइन बाय certain political elements as an attempt to drive a wedge between the public and armed forces and institutions of Pakistan. इससे क्या आप अखज़ कर रहे हैं? और जो हुकूमत को कानून साजी की तजवीज़ भी दी गई है कि गवर्नमेंट जो है वो प्रोमलगेट करे और इम्प्लीमेंट करे stringent laws and regulations to check unfettered and unethical use of freedom of expression to spew venom, lies and sow the seeds of polarization. देखें मुझे इस चीज की समझ नहीं आ रही, यहाँ पे किसी इंस्टीट्यूशन का क्रिटिसिज्म नहीं हो रहा, किसी इदारे की बात नहीं हो रही, यहाँ पे एक सिंपल सी बात है। एक पॉलिटिकल पार्टी ने प्रोटेस्ट किया, वहां पे वो पीसफुल तरीके से लोगों को लेके आए इतने बड़े मजमे को, और फिर उन पे फायरिंग की गई। जो लोग भी थे वहां पे डिप्लॉय हुए थे, बेशक मैं ये नहीं कह रहा वो गैर कानूनी तरीके से डिप्लॉय हुए थे, बेशक आपने कानून फॉलो किया होगा, लेकिन वहां पे जितने भी लोग, जितनी भी एजेंसीज डिप्लॉय थी, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज, क्या उन्होंने वो किया जो कानून में रिक्वायर्ड है? जो आपने मुल्क के शहरियों को जिस तरह जो उनसे सलूक करना, क्या वो उन्होंने वो किया? अगर वो नहीं किया तो क्रिटिसिज्म तो होगा। यहाँ पे हुकूमत विक्टिम नहीं है, यहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ विक्टिम है। यहाँ पे हुकूमत और उसके इदारे जो हैं वो अग्रेसर्स हैं। क्यों अग्रेसर्स हैं? यहाँ पे मुल्क के आपके, चले लोकल मीडिया तो छोड़ दें, पीटीआई ने भी ये 12 लोगों के नाम दिए जो शहीद हुए हैं, और अभी 25 लोग मिसिंग हैं। हमें नहीं पता वो जिंदा है कि वो मर गए हैं। काम हम कर रहे हैं, इसके ऊपर लिस्ट तैयार हो रही है। और सलमान साहब, आपको पता है आपकी जमात के लिए मुश्किलात उस वक्त खड़ी हो गई जब मुख्तलिफ बयानात सामने आए, बयानात में तजाद जो है वो देखा गया, सैकड़ों शहीद बताए गए, और अब जो है वो आपकी ऑफिशियल डेथ टैली जो बताई जा रही है वो आपने जिस तरह कहा 12 है, बट फैक्ट्स हैं क्या? आपको लगता है कि इससे तादाद बहुत ज्यादा होगी क्योंकि सैकड़ों का जिक्र किया गया? देखिए मैं आपको बताऊं, ये तो वो लोग हैं 12 जो हम बता रहे हैं सबको, जो आइडेंटिफाई हो गए हैं, जो मिल गए हैं। अभी हमें बहुत सारे लोग मिसिंग हैं, हमें नहीं पता वो जिंदा है या वो लोग अल्लाह करे वो जिंदा हो या वो शहीद हो चुके हैं। और आप देखें, गार्डियन कह रहा है 17 लोग शहीद हुए, बीबीसी कुछ और नंबर दे रहा है, इंडिपेंडेंट कहता है 12 लोग हैं, फिर उसके बाद अल जजीरा की रिपोर्ट आई है डेड बट नॉट काउंटेड। इंटरनेशनल अखबार है सारे ये। बैरिस्टर अकील मलिक साहब कह रहे हैं कि इंटरनेशनल मीडिया भी वन साइडेड एक प्रोपेगेंडा कर रहा है। देखिए फिर ये हुकूमत चाहती है कि जिस तरह वो सोचते हैं, जिस तरह वो ख्वाहिशात रखते हैं, उस तरह की रिपोर्टिंग हो। लोकल मीडिया को तो इन्होंने काबू कर लिया है, लेकिन इंटरनेशनल मीडिया इनके काबू नहीं आ रहा। आपने एक तो ये एफआईआर भी रजिस्टर करवानी है, दूसरा ये कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी अब आपसे सवाल कर रहा है, जहां पे वो हुकूमत से सवाल कर रहा है कि उन्होंने अमन अमान क्यों नहीं बहाल किया और क्यों बंद कर दिया इस्लामाबाद। वहीं वो आपसे भी सवाल कर रहा है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ऑर्डर आपके सामने था, उसके बावजूद भी प्रोटेस्ट किया गया। सो लिहाजा आप लोग के लिए हालात जो है वो मुश्किल नजर आ रहे हैं, तो आप लोग पेश होकर क्या मौक़िफ़ इख्तियार करेंगे? देखें, इस्लामाबाद हाई कोर्ट मेरे ख्याल से गलत डायरेक्शन में जा रहा है। हाई कोर्ट का काम है या सुप्रीम कोर्ट का टू बी द गार्डियन ऑफ द फंडामेंटल राइट्स। राइट टू लाइफ जो है हर मुल्क के इस शहरी का, उसकी हिफाजत करना, राइट टू असेंबल, प्रोटेस्ट करने की हिफाजत करना, ये नहीं कि लोगों को रोके वहां से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट को असूलन तो एक हाई पावर्ड जुडिशियल कमीशन बनाना चाहिए और वो इन्वेस्टिगेट करना चाहिए कि ये किसने फायरिंग का ऑर्डर दिया, किसने कहा कि इनडिस्क्रिमिनेट फायरिंग करें और जिससे लोग शहीद हुए, और फिर उसके बाद डिटरमिन करें कितने लोग जख्मी हुए, कितने लोग शहीद हुए। मतियुला जान को क्यों अगवा किया आपने? क्योंकि वो इन्वेस्टिगेट कर रहा था कितने लोग शहीद हुए। आप नहीं होने दे रहे इंडिपेंडेंट इंक्वायरी। बट सलमान साहब, आपको लगता है आप लोग के जो क्लेम्स है, आपके जो दावे हैं, उसको देखते हुए मौजूदा हुकूमत और उनका रवैया सबके सामने है, लेकिन अब जब वो फेक न्यूज़ को रेगुलेट करने की तरफ आ रहे हैं, मजीद लॉज जो है वो बनाने की तरफ आ रहे हैं, उसको इम्प्लीमेंट भी करने के लिए अब उनको बाकायदा तौर पे बोला जा रहा है, ये आप लोग के गिर्द जो है वो मजीद घेरा तंग होगा? देखें, एक बात मैं इधर क्लियर कर दूं, पूरी दुनिया के कानून पढ़ लें,
کبھی بھی کسی ڈپارٹمنٹ کی یا ادارے کی ڈیفیمیشن نہیں ہوتی. یہ قانون ہی نہیں ہے. ڈیفیمیشن ایک نیچرل پرسن کی ہوتی ہے، جیسے ایک ہیومن بینگ ہوتا ہے جو سانس لیتا ہے. یہاں پہ آپ چاہ رہے ہیں کہ کل کو پوسٹ آفس اور وابٹا والے بھی کہیں گے کہ جی ہماری ڈیفیمیشن ہو گئی ہے، لوگوں نے احتجاج کیا ہے کہ جی بجلی نہیں آ رہی. آپ کس طرح کے قانون بنانا چاہ رہے ہیں؟ پوری دنیا ڈیفیمیشن کو ڈی کرمنلائز کر رہی ہے کہ یہ کرمنل آفینس نہیں ہے، یہ سول لائبلٹی کا آفینس ہے، ہم اس میں کرمنل پروسیکیوشن نہیں کریں. یہ پوری دنیا نے ختم کر دیا، لیکن آپ ریورس گیئر میں جا رہے ہیں. تب گلوبل ڈیموکریسی انڈیکس میں پاکستان ہائبرڈ رجیم تھا پچھلے سال، اس سال اتھارٹیرین رجیم پہ انہوں نے اس کو مارک کیا ہے گلوبل ڈیموکریسی انڈیکس کے اوپر پاکستان کو. کیوں؟ وہ کہتے ہیں نا، گریک فلاسفر نے کہا تھا the more the laws the more corrupt the state is. یہ وہی بات ہو رہی ہے. آپ لوگوں کو خاموش کرنا چاہتے ہیں، ان کو سچ بولنے سے روکنا چاہتے ہیں، چلنگ افیکٹ دینا چاہتے ہیں فری اسپیچ کے اوپر. کس طرح؟ اس طرح کے ڈریکونین قسم کے قانون بنا کے، لیکن لوگ سچ نہ بولے، لوگ سچ کی بات نہ کریں. بٹ لوگ سچ بولے، بٹ سچ فیکٹس کو فکشن سے الگ بھی کرنا ہے سلمان صاحب. اس کے لیے بھی ایک بہت کمپلیکیٹڈ ایک پورا ماحول بن چکا ہے، جہاں پہ سوشل میڈیا بہت انکنٹرولڈ ایک میڈیم آپ کو پتہ ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کے آفیشیل اکاؤنٹ سے اس قسم کے پوسٹ، آپ خود بھی اگری کریں گے اس بات پہ کہ اس قسم کے انسائٹنگ پوسٹ جو ہے وہ پوسٹ کیے جاتے ہیں. اچھا دیکھیں، اگر آپ نے کسی کو پروسیکیوٹ کرنا ہے، پہلی بات ہے تو ڈیفیمیشن پہ کرمنل پروسیکیوشن نہیں ہوتی، ٹھیک ہے؟ اگر آپ نے کرنا بھی ہے، اس کا کوئی طریقہ کار ہوگا نا قانون میں. اگر کسی نے کوئی پوسٹ ڈال دی، راتوں رات آپ اس کو اغوا کر لیں گے یا اس کے فیملی ممبر کو اٹھا کے لے جائیں گے؟ آپ اس پہ ایف آئی آر کریں گے نا، اس کو پھر موقع دیں گے اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کا، بیل فائل کرنے کا. یہاں پہ یہ تو نہیں ہو رہا. یا آپ نے جنگل کے قانون کے تحت چیزیں چلانی ہے اپنی خواہش کے مطابق، کہ آپ نے قانون کے تحت چلنا ہے. یہی المیہ ہے. آپ جس طرح کہہ رہے ہیں کہ طریقہ کار کوئی ہوتا ہے، طریقہ کار ہی اگر فالو کر لیا جائے تو کیا بات ہے. بٹ تھینک یو سلمان صاحب فار جوائننگ اس. وقت کی کمی ہے. سلمان نیازی ہمارے ساتھ پروگرام میں شریک تھے، ممبر ہیں کور کمیٹی پاکستان تحریک انصاف کے، اور گفتگو کر رہے تھے، جنہوں نے مینشن کیا کہ گلوبل ڈیموکریسی انڈیکس میں پاکستان کی آلریڈی رینکنگ، اور یہ الیکشن سے قبل کا ایک سیناریو ہے جو کہ گزشتہ سال کے ٹرینڈز کو دیکھتے ہوئے، اور ابھی تو ان ٹرینڈز میں مزید ایک ایکسٹریم میجرز نظر آئے ہیں. ہائبرڈ رجیم سے پاکستان کو ری کلاسیفائی کر کے اتھارٹیرین رجیم میں ایڈ کیا گیا ہے. سلمان نیازی صاحب جس طرح بتا بھی رہے ہیں. اور جو تھیوڈور روزویلٹ سابق امریکی صدر، جو ینگسٹ پریزیڈنٹ امریکہ کے، ان کا ایک کوٹ بڑا فیمس ہے کہ پیپل ڈونٹ کیئر ہاؤ مچ یو نو انٹل دے نو ہاؤ مچ یو کیئر. سو یہ لیڈرز کے لیے ہے کہ آپ عوام کے ساتھ اگر واقعی میں آپ عوام کا احساس کرتے ہیں، ان کے درد کا احساس کرتے ہیں، تو آپ کے وہ ٹرینڈز میں، آپ کے وہ اقدامات میں ریفلیکٹ بھی کرتا ہوا نظر آئے کہ آپ واقعی میں عوام کا سوچ رہے ہیں اور عوام کے لیے عوام کی خدمت کر رہے ہیں. پروگرام کی ٹیم علینا شگری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.